नाज़रीन खैर मकदम है आप सबका। मैं हूँ हाया जावेद। जैसा कि आप जानते हैं कि उन शख्सियात को हम मदऊ करते हैं जिन्होंने न सिर्फ अपने लिए बल्कि पूरा आवाम के लिए आज तक कुछ करने की ठान ली है और माशाल्लाह उसमें बहुत हद तक कामयाबी रहे। मोहम्मद सादिक बकाल साहब हमारे साथ बैठे हैं, किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। कश्मीर ट्रेड एंड मैन्युफैक्चरर्स फेडरेशन एक नाम है वादी कश्मीर में, सिरे से ही उसके साथ जुड़े हुए थे। आगे क्या हालात हुए उन हालात पे भी तबसरा होगा। पहले मुख्तसर से हम तारुफ बकाल साहब से ही लेंगे। बकाल साहब आपका खैर मकदम है प्रोग्राम में। बहुत बहुत शुक्रिया जावेद साहब। बहसत एक ताजिर आप हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं। गनी खन श्रीनगर में आपका जिंदगी का ज्यादा टाइम गुजरा। अब यहाँ पे कुछ अहम सवालात आपसे पूछे जाएंगे और उन अहम सवालात का जवाब हम आपसे तलब करेंगे। पहले ये बताइए कि एक आम इंसान जब तिजारत शुरू करता है उसे नहीं मालूम होता है कि कोई फेडरेशन होती है या कुछ करना होता है, लेकिन जब वो ज़मीनी सतह पे तिजारत में घुस जाता है तो उसे खुद ब खुद महसूस होता है कि उसे किसी सहारे की भी ज़रूरत है। यहाँ पे कश्मीर ट्रेड एंड मैन्युफैक्चरर्स फेडरेशन वजूद में आई थी। थोड़ा सा मुख्तसर सा तारुफ करवाइए कि आप किस तरह इस फेडरेशन का हिस्सा बने थे। जावेद साहब बहुत बहुत शुक्रिया, आपने मौका दिया हमको कुछ बात करने का या फेडरेशन के बारे में बताने का। मैं एक अदना सा रुकन था कश्मीर ट्रेडर्स मैन्युफैक्चर फेडरेशन का। उस वक्त हमारे चेयरमैन मरहूम मोहिउद्दीन मकाया हाजी मोहिउद्दीन मकाया साहब थे जो इसको चला रहे थे। ये 2006 की बात है जब वैट शुरू लगने वाला था। तो हमने बड़ी मेहनत की। हमने स्टार्ट में ही सरकार से जब वैट का सिलसिला शुरू हुआ इसको ना लगाने की सिफारिश की थी, जबकि हमने 7 दिन टोटली हड़ताल की और हमारा जो कैंप रहता था वो लाल चौक में रहता था हड़ताल करने का, जलसे जुलूस वगैरह। बहरहाल हमारी बदकिस्मती है कि 6-7 दिन के बाद अगर हम 1 और 2 दिन, क्योंकि ताजर यहाँ से तिजारत भी करते हैं, उनकी रोज़ी का भी मसला होता है, उस पर भी आपको नज़र रखनी पड़ती है और हड़ताल भी करनी पड़ती है। लेकिन 1-2 दिन और इंतज़ार करते, शायद उस वक्त वैट नहीं लगता। ये बाद में ऑफिशियल्स की रिपोर्ट आई थी, हम इतने प्रेशराइज हुए थे। बहरहाल वैट लग गया। तो उसके बाद ये हुआ ताकि कि अब इसका इलेक्शन करेंगे। ये जो बैनर है हमारे, क्योंकि हमारे छोटे छोटे बाज़ारों में छोटे छोटे ताजर थे, जैसे आपने अभी कहा कि ज़मीनी सतह पे उनको पता ही नहीं होता था कि हमें क्या करना है। वो सिर्फ ये निकल के सोचते हैं कि हमने दुकान डालनी है, हमने बिज़नेस करना है। लेकिन बिज़नेस के लिए किसी का पीछे से बैक होना बहुत ज़रूरी था, क्योंकि बिज़नेस करते वक्त बहुत सारे मुश्किलात आते हैं। टैक्स के मुश्किलात आते हैं, बैंकिंग के मुश्किलात आते हैं, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स की मुश्किलात आती है। तो उसको ये उस वक्त पता नहीं होता है कि मुझे आगे जाके क्या करना है। बहरहाल इलेक्शन हुआ, ये 2007 की बात है। एक बहुत बड़ा इलेक्शन हुआ। शायद मैं ये कहूँ, या जो ये ताजर लोग, जो पुराने ताजर है, जो जानते हैं कि उस वक्त हालात क्या, अगर वो ये सुन रहे होंगे तो वो इस पे मोहर लगाएंगे कि वैसा इलेक्शन आज तक कभी नहीं हुआ जैसा कश्मीर ट्रेडर्स मैन्युफैक्चर का 2007 में इलेक्शन हुआ। तो अल्लाह के फजल से मुझे मौका मिला, मुझे मेरे साथियों ने आगे कर दिया जो मेरे बड़े सीनियर थे। तो मुझे डर सा लगा, क्योंकि मैं इस गोनी खन बाज़ार का उस वक्त प्रेसिडेंट था। एक बाज़ार को चलाना बहुत आसान है, लेकिन पूरी वैली को चलाना बड़ा मुश्किल था। मेरे लिए एक चैलेंज था ये। हकीकत है, मुझे डर सा महसूस हुआ कि वैली में मैं चल सकता हूँ, बहकत रिप्रेजेंटेशन, क्या मैं रिप्रेजेंटेशन कर सकता हूँ लोगों की, देहातों की, जो हमारी इकाइयाँ हैं वहाँ पे, फेडरेशन जो है, डिस्ट्रिक्ट जो हमारे यूनिट्स है। बहरहाल इलेक्शन हुआ, इलेक्शन जीत के आ गए। तो वो सरमनी से पहले मैंने अल्लाह ताला की तरफ रुजू किया। मैंने कहा, या अल्लाह आपने तो इज़्ज़त दे दी, अब मुझे आगे आप मदद करना। तो जनाब अली हम चलते गए, फेडरेशन वजूद में आई।
अच्छे अच्छे लोग उसमें आ गए, उन्होंने पार्टिसिपेट किया, उसमें एक अच्छी टीम बन गई, तो हमने काम शुरू किया। सबसे काम हमारा यही वैट का मसला था उस वक्त ताजरों को बड़ी प्रॉब्लमें हुआ करती थी। उस वक्त के जो ऑफिसरान थे महकमे टैक्सेस के, जैसे ख्वाजा बशीर साहब थे, वो कमिश्नर थे, किफ़ायत रजवी थे, वो डिप्टी कमिश्नर थे, मिस्टर प्रदीप कुमार फ्रॉम जम्मू से थे, और नरेश वर्मा वो भी जम्मू से थे, और एक बहुत बड़ी हस्ती थी जिससे हम अक्सर मिला करते थे सेक्रेटरी पे, दैट वाज द सेक्रेटरी फाइनेंस खजर मोहम्मद वानी, अल्लाह ताला उनको मग़फ़िरत अता करे। तो उस वक्त ये प्रॉब्लम थी कि लोकल लोग थे, वो हमारी बात को समझते थे। बेशक वो काम बहुत देर से करते थे या कभी कभी रैंडमली हमको रिलीफ मिलता था, लेकिन कम से कम समझ लेते थे कि इस ट्रेडर की प्रॉब्लम क्या है। लेकिन आज के ज़माने में अगर आप देखेंगे, आज हमको पता ही नहीं है कहाँ जाना है, किसके पास जाना है। कभी हम उठते थे, एक फ़ोन लगा के सेक्रेटरी में पीए को फ़ोन करते, तो नेक्स्ट डे हमको अपॉइंटमेंट मिलती थी, आप लोग आइए, चाहे वो मिनिस्टर फाइनेंस हो या कोई भी हो। जब वैट लगा तो मुझे एक बात याद आ गई, फाइनेंस मिनिस्टर मिस्टर मुजफ्फर हुसैन बेग साहब थे, हम उनके पास गए, हमने कहा ये प्रॉब्लम है इसमें, ये कैसे ठीक होगी। उनका कहना था कि ये एक नई रजीम है, इसमें मुश्किलात आ सकती है। अगर मुश्किलात आ सकती है सरकार की तरफ से, तो हमारी तरफ से भी मुश्किलात आ सकती है, हमसे भी गलतियां हो सकती है, उनके भी गलतियां हुई है, उनसे भी हमसे भी। लेकिन ये जो अफसरान बैठे हुए थे, ये समझ लेते थे बात को, और ये पैसिफाई करते थे वक्त वक्त के साथ। उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद यहाँ जो तिजारत का मसला हुआ 2007 से लेके फिर चलते गए मामला बहुत, हालात भी कुछ एबनॉर्मल से थे यहाँ पे, जैसे आप लोगों को पता ही है। तो उन हालातों में काम करना हमारे लिए बड़ा मुश्किल था, लेकिन हम पीछे नहीं हटे, हमने अपना पूरा वक्त इस ट्रेड के लिए दिया, और कभी हमने सॉरी हमने कभी ये नहीं सोचा कि इसमें हमारा मुफाद है कि नहीं। हमने सिर्फ ये देखा कि ट्रेडर का मुफाद कहाँ पे है, जहाँ पे ट्रेडर का मुफाद होता था हम उसी बात को लेके चलते थे। बघेल साहब, यहाँ पे मैं आपको रोकना चाहता हूँ। मुझे याद है कि जैसा कि आपने कहा कि 2007 में जो इलेक्शंस हुए, मैं भी उसका आई विटनेस हूँ और मैं भी आपका कभी हिस्सा हुआ करता जी था। हाँ, आप भी बहुत हमारे रुकन थे उस बहुत सारा वक्त। टाइम मैंने आपके बिल्कुल। साथ गुजारा। उसके बाद मैंने अपना प्रोफेशन तब्दील किया। मैं भी एक तिजारत पेशा इंसान था, बुलवार्ड से मैं रिप्रेजेंट करता था। लेकिन याद है मुझे कि 2007 के इलेक्शन जो थे, वाकई तौर पे ऐसे नाम नहाद इलेक्शन थे जिन्हें हम कह सकते हैं कि एक तारीख रकम हो गई उस वक्त। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि बहुत सारे हिस्से हो गए कश्मीर ट्रेड एंड मैन्युफैक्चरर्स फेडरेशन के। आज हम देखते हैं कि कली कोचू में एसोसिएशंस बनी हुई है, और एक दूसरे को आज तिजारत पेशा लोग जो है वो मानने के लिए भी तैयार नहीं है। हमने देखा कि जिस तरह अपोजिशन पार्टियां होती है सियासत में, जिस तरह जी अपोजिशन हाँ। पार्टियां होती है, उसी तरह की अकड़ हमने देखा इस फेडरेशन में भी अब खड़ी हो गई है। एक शख्स चाहता है कि मैं इक़्तिदार पे रहूं और दूसरा इसके पाँव खींचने पे लगा हुआ है पीछे से। मुझे याद है कि जब आप बरसर इक़्तिदार आ गए थे तो किस तरह पाँव खींचे गए आपके, उसके बाद कौन से हालात पेश आए। लेकिन यहाँ पे ये बात ज़ेर गौर है कि आखिर ऐसा क्यों होता है? अगर मफाद एक है, तो क्यों होता है? अगर ट्रेड फेडरेशन एक ऐसी जमात थी जो सारे कश्मीर को रिप्रेजेंट करती थी, लेकिन बिखर चुकी है आज। आपने बहुत अच्छा सवाल किया है। जब 2007 का इलेक्शन हुआ, उससे पहले जब फेडरेशन हुआ करती थी, लोग सालों बैठते थे, तो मैंने अपने दोस्तों को, अपने एग्जीक्यूटिव को बुला के हमने एक तय किया, एक मसला। हमने कहा है कि हम 3 साल के बाद जो टर्म होती है, इलेक्शन क्या करेंगे। इसमें एक ऐसा होगा कि एक परंपरा बन जाएगी जो पीछे नहीं थी, कि भाई इलेक्शन करना है, टाइम हो गया, इलेक्शन करो। जब 2007 तक, मैं 2011 तक इस पर बैठा है, इस बीच में मैं हज पे भी चला गया, उसके बाद मैं वापस आया, तो मेरे कुछ दोस्तों ने कहा क्या करेंगे। मैंने कहा यार आप लोग क्या कहते हो। कहता है इलेक्शन करेंगे हम। मैंने कहा ठीक है, किसी नए को चांस देंगे।
جب ہم نے الیکشن کیا، ہم نے الیکشن کا بگل بجایا کہ بھائی ہم الیکشن کرنے جا رہے ہیں، تو مجھے میرے ایگزیکیوٹیو جو 50 لوگ ہوتے ہیں تقریباً، جس میں گاؤں اور شہر کے لوگ بھی ہوتے ہیں، انہوں نے مجھ کو اس بات کا مینڈیٹ دیا کہ آپ جس کو ریپرزینٹ کرنا چاہتے ہیں ہمارا ریپرزینٹیو آپ دیں گے، یعنی کہ یہ جس کو آپ اتھارٹی اب منتخب کریں گے وہی منتخب ہوگا. ہاں آپ انہوں نے مجھے اتھارٹی دے دی کہ آپ کریے. میں نے ایک چھوٹی سی ٹیم بنائی، میں نے کہا میں اکیلا نہیں کر سکتا ہوں، تو ایک 2-4 آدمی کی ایک ٹیم بنائی. تو ہم نے کہا، ہم نے دیکھے ہم لوگوں کے پاس، میں نے ان کو بھیجا آپ کے پاس، ان کے پاس، سب نے کہا کہ ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے، کیونکہ فیڈریشن میں ذمہ داری نا بڑا مشکل ہے، اس میں ٹائم بہت ضائع ہوتا ہے. آپ کو صبح 11 بجے نکلنا، شام کو 5 بجے آنا، تب تک آپ کو گھومنا ہے یا لوگوں کے مسئلے حل. اس وقت مسئلے بھی بہت ہوا کرتے اور حل بھی ہوا کرتے تھے. ہم جو مسئلے ہوتے تھے ہم ان کو حل بھی کرواتے تھے آفیسر ان سے یا باقی سرکاری جو اتھارٹیز ہوتی ہے ان کے پاس. تو الیکشن جب ہوا تو الیکشن بالکل، تو الیکشن کے بیچ میں کچھ تلخیاں آ گئی لوگوں کے درمیان. پھر ایسا ہوا کہ مغرب کا ٹائم تھا، ہم بیٹھے ہوئے تھے، تو 2-4 دوست، ہم نے کہا اب کیا کرے. تو کچھ لوگوں نے کہا کہ بھائی محمد یاسین خان کو ایک موقع دیا جائے. جب لوگوں نے اتفاق کیا تو میں نے بھی اس سے اتفاق کیا. ہاں جی چلو ٹھیک ہے، جاوید صاحب کو ہم پریزیڈنٹ لیتے ہیں، فلانے کو جنرل سیکرٹری، فلانے کو سینئر وائس پریزیڈنٹ. یہ طے ہوا اور یہی بات آگے گئی. آگے جا کے دوسرے دن ہم نے میٹنگ بلائی سب لوگوں کی، تاکہ ان کو ہم یہ بتائے کہ ہمارا مشورہ یہ نکلا. جب ہم نے بات کی تو وہاں پہ ایک آدمی، ایک فرد آدمی ہے جس نے مخالفت کی، میں اس کا نام نہیں لوں گا. مخالفت اس نے یہ کی کہ مجھے یہ آدمی پسند نہیں ہے، یہ نہیں بن سکتا. پھر ہم نے کہا تمہیں کیا کرنا، کہا میں جا رہا ہوں. اس دن سے لے کے آج تک وہ اس دروازے پہ نہیں گیا، تو وہ کمیٹڈ رہا. بہرحال ہم نے پھر محمد یاسین خان کو آگے کر دیا، اور منظور احمد بٹ صاحب تھے، بشیر احمد ڈار جو کمپوز دکان چلاتے ہیں یہاں پہ ٹیلی کمیونیکیشن کے سامنے، تو ان کو مینڈیٹ ملا. الیکشن شروع ہوا تو لوگوں نے کاغذات بھرے، اپوزیشن یا باقی جو لوگ جیسے آپ کہہ رہے ہیں، تو سب کو موقع ملا. دیکھیے ان دی مین وائل انہوں نے وڈرا کیا. تو جو الیکشن کمشنر تھے اس نے یہ رپورٹ دے دی بھائی کیونکہ اب میدان میں ہے ہی نہیں کوئی، تو ہم کیا کریں. فیصلہ یہ ہوا کہ یہ بلا مقابلہ کامیاب ہو گئی. اب یہاں پر بھی ووٹ نہیں پڑا، یہاں پہ بھی لوگوں نے وڈرا کر کے. اب جب یاسین خان بنے تو میں نے یاسین صاحب سے گزارش کی، میں نے کہا یاسین صاحب اب تو آپ بن رہے ہو یا بن چکے ہو، اب ایک پرمپرا آپ رکھنا، 3 سال کے بعد الیکشن کا بگل بجانا. مجھے ان سے گلہ یہی ہے آج تک. وہ 3 سال کہاں گئے؟ 2011 سے لے کے آج تک تقریباً 13 سال ہو گئے، 13-14 سال. الیکشن کیوں نہیں ہوا؟ بڑی بڑی آرگنائزیشن ہیں، چیمبر آف کامرس ہے، ہوٹلیئرس ہے، وغیرہ وغیرہ، انہوں نے الیکشن کیے آئے دن. تب سے 3 الیکشن ہو گئے ان کی. چھوٹی چھوٹی بازار کمیونٹی انہوں نے الیکشن کیے. کیا وجہ ہے کہ KTMF کا الیکشن نہیں ہوا؟ لوگوں کا اعتماد آہستہ آہستہ اس پہ ختم ہو گیا. جیسے آپ نے ابھی فرمایا کہ لوگ ماننے کے لیے اب تیار ہی نہیں ہے. انہوں نے اپنی چھوٹی چھوٹی فیڈریشنیں شروع کر دی، جیسے کسی نے ڈاؤن ٹاؤن میں کہیں سے کچھ بنایا، یہاں سے کسی نے کچھ بنایا، یہاں سے کسی. تو یہ لوگ اپنے مسئلے لے کے اب خود سرکار کے پاس جانے لگے. اب مجھے خدا را بتائیے، جب آپ کا اعتماد ہی ختم ہوا ہے، لوگوں کا اعتماد آپ پہ نہیں ہے، تو آپ کس کو ریپرزینٹ کرو گے؟ اب یہی وجہ ہے الیکشن نہ کرنے کی، اتنی دیر ایک جگہ بیٹھنے کی. میں اس کو دوسری الفاظ میں یہ کہوں گا، اس کو ڈکٹیٹرشپ کہیں گے. لیکن مجھے ان لوگوں پہ افسوس ہے، ان بازاروں پہ افسوس ہے، اور ان ساتھیوں پہ افسوس ہے جنہوں نے کبھی ان کو مشورہ نہیں دیا بھائی نہیں 3 سال کے بعد الیکشن کرو. بقا صاحب ہماری ملاقات ان سے بھی پچھلی بار ہوئی تھی. ان کا یہ کہنا ہے کہ
یہ مسئلہ کورٹ میں ہے اور کورٹ نے ابھی حتمی فیصلہ اس کا نہیں دیا، اور تب سے بھی لگ بھگ یہ میں 1 سال پہلے کی بات کر رہا ہوں، ابھی تک بھی کورٹ میں اس میں مسئلہ حل نہیں ہوا، تو کیا کہیں گے آپ؟ مجھے ایک بات بتائیے، یہ ہماری جائیداد کا مسئلہ نہیں تھا کہ میں کورٹ میں اپنے بھائی کے خلاف جاؤں، مجھے یہ حصہ نہیں دے رہا ہے میرا۔ یہ ایک فیڈریشن تھی، لوگوں کی جماعت تھی، اس میں کورٹ میں جانے کی کیا ضرورت تھی؟ اس میں اپنے آپ کو جتلانے کی کیا ضرورت تھی؟ میں کنٹینیو کروں گا۔ کورٹ میں تو سالوں ہاں لگتے ہیں، اس کا مطلب یہ ایسے ہی چلے گا، اور ایسے ہی چل رہا ہے۔ کورٹ میں کون گئے؟ یہی لوگ تو گئے جنہوں نے روک کے رکھا اس چیز کو وہاں پہ۔ اگر آپ یہی کہتے ہیں کہ چلو جی وہ آج کیئر ٹیکر تھا، لیکن وہ ببا کی دھل کاشر پاٹ ون بہ سہ کران پنس پانس ریپرزینٹ ایز پریزیڈنٹ کے ٹی ایم۔ آپ پریس والے، آپ لوگوں کو پتا ہوگا۔ کیا آپ مانتے ہیں کہ اب اس کا شیرازہ بکھر چکا ہے؟ 110% بکھر چکا ہے۔ اس کا ایک ہی آلٹرنیٹو ہے، الیکشن۔ الیکشن میں ایک ہی جماعت رہے گی، کے ٹی ایم ایف۔ اگر کے ٹی ایم ایف اس بات کا اعلان کرتی ہے کہ واقعی طور پہ اب جمہوری طور پہ الیکشنز ہوں گے، تو آپ دوبارہ اس کا حصہ بنیں گے؟ میں عہدے کے نہیں لڑوں گا، میں ایک کارکن کی حیثیت سے اس میں جاؤں گا، کیونکہ وہ میں نے اس پہ خون دیا، اپنا وقت دیا، اس کو بنایا ہے، اس مقام تک لایا ہے کہ کبھی سرکار پوچھتی تھی ہم کو، بلاتی تھی ہم کو، اس کا مطلب ہمارا رول بنتا تھا اس وقت۔ آج ہمارا رول ہی نہیں ہے، آج ہم کو خود جا کے دروازے کھٹکھٹانے، ہم کو بھی ٹائم دے دو۔ کیا آپ محسوس کرتے ہیں کہ وادی کشمیر کے جتنے بھی دکاندار ہیں چاہتے تو ہے وہ ایک ہی جھنڈے تلے کام کرے، وہ سب لوگ تو یہی چاہتے ہیں کہ ایجنڈے میں آنے۔ لیکن آپ یہ بھی سمجھ پاتے ہیں کہ اس کا شیرازہ بکھر جانے سے دکاندار سفر کریں؟ دیکھیں، یہ تو قدرتی بات ہے، جب گھر کے بڑے غلط کریں گے تو وہ گھر تو سفر کرے گا ہی۔ اگر ہم نے غلطیاں کی ہے تو ہمارے تجارت والے تو سفر کریں گے، تاجر تو سفر کرے گا ہی۔ بقا صاحب، کیوں نہیں آپ ایسا قدم اٹھاتے ہیں کہ جتنی بھی اب تنظیمیں بنی ہیں یہاں پہ، ان سبھی کو ایک ٹیبل پہ بلا کے، خان صاحب کو بھی ایک ٹیبل پہ بلا کے آپ مشاورت کرتے ہیں اور نتیجہ سامنے آئے گا؟ نہیں، اس میں بہت سارے لوگوں نے شروعات کی تھی، لیکن ان کو ریسپانس نہیں ملا۔ کیا آپ کو لگتا ہے کہ کشمیر ٹریڈ اینڈ مینوفیکچررز فیڈریشن جو آج خان صاحب چلا رہے ہیں، وہی کیا روڑے اٹکاتے ہیں؟ وہ آپ ان سے پوچھ لیجئے۔ اگر میں آپ کو کھلے دل سے بات کر رہا ہوں، ان سے بات کریے، وہ دیکھے ان کے دل میں کیا ہے۔ وہ بھی اپنی جوازیت دیتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ کورٹ میں ابھی مسئلہ ہے، کورٹ جب میں کورٹ مسئلہ نہیں حل ہے، ہو جائے گا۔ دیکھیے یہ بہانہ بازی ہے۔ جب دو آدمی آپس میں جھگڑتے ہیں، پھر وہ لے کے ایک اپلیکیشن لے کے کورٹ میں سبمٹ کرتے ہیں کہ ہم نے سرنڈر کیا، ہم نے میچولی انڈرسٹینڈنگ کی، کورٹ بھی وڈرا کرتا ہے۔ یہ لوگ کریں نا ایسا، یہ قدم اٹھائے نا۔ کیا آپ اس بات کی منتظر ہیں؟ دیکھیں، میں بھی چاہتا ہوں کہ کورٹ میں جو کیس ہے وہ ختم ہونا چاہیے۔ اگر کورٹ میں کیس ختم ہوتا ہے تو الیکشن کے راستے کھل جاتے ہیں، لیکن انیشیٹو یا تو آپ کو کرنا ہے یا مجھے کرنا ہے۔ نہ آپ تیار ہیں، نہ میں تیار ہوں، تو اس میں کیا ہوگا؟ کہاں سے ختم ہوگا؟ بقا صاحب کا شکریہ ادا کریں گے کہ ہم آپ منظر عام پہ یہ بات آ گئی کہ کشمیر ٹریڈ اینڈ مینوفیکچررز فیڈریشن جو ایک اکائی ہوا کرتی تھی سبھی پارٹیوں کی، اس کا شیرازہ بکھر چکا ہے۔ یہ مانتے ہیں کہ انہوں نے ایکسیپٹ کیا کہ بالکل اس کا شیرازہ بکھر چکا ہے۔ یہاں پہ اپنا سر جو ہے تھوڑا سا نیچے کرنا پڑے گا، چاہے کوئی بھی پارٹی ہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اس مفاد کے لیے کام کریں کہ آپ کو دکانداروں کی ضرورت ہے اور ان کے مسئلہ مسائل جو ہے وہ حل کرنے ہیں، آپ کو ایک ٹیبل پہ آنا پڑے گا۔ نو ڈاؤٹ کہ کورٹ میں کیس پڑا ہے، ان کا کہنا ہے، صاف الفاظوں میں ان کا کہنا ہے کہ کورٹ کو چھوڑیے، آ جائیے ٹیبل پہ اور سرنڈر کیجئے اور کہہ دیجئے کہ آئے مل کر سب دکانداروں کے مفاد کے لیے کام کرے۔